बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुशामदीद कहा जाता है। आज 9 नवंबर 2025 और इस्लामिक कैलेंडर के लिहाज से 18 जमादियल अव्वल है। आज की अहम खबरों में सऊदी अरब समेत खलीजी ममालिक, पाक भारत कशीदगी की ताज़ा सूरत हाल, लेबर कवानीन और फ्लाइट ऑपरेशन जैसे अहम इशूज़ पर तफसीलात शेयर की जाएंगी। लिहाजा न्यूज़ को पूरा देखिएगा, लाइक कीजिएगा और दूसरों से शेयर भी कीजिएगा। मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय फ्लाइट ऑपरेशंस की बदतरीन मअतली सिर्फ भारतीय नहीं बल्कि दुनिया की तारीख का एक बदतरीन मामला करार दिया जा रहा है। जुमा के दोपहर से शुरू होने वाले टेक्निकल गिल्च ताहाल ठीक नहीं हो सका। हजारों मुसाफिर एयरपोर्ट्स पर परेशान हैं और दुनिया भर से भारत पहुंचने वाले मुसाफिर भी मुख्तलिफ एयरपोर्ट पर फंसे हुए हैं। नई इत्तलात के मुताबिक 800 से जायद परवाजें मनसूख हो चुकी है। दिल्ली और मुंबई एयरपोर्ट पर हालात काबू से बाहर है। बड़ी तादाद में मुसाफिरों को एयरपोर्ट पर कंट्रोल करना, उन्हें कस्टमर केयर की खिदमात देना और रिहाइश और खाने पीने के इंतजामात करना एक मुश्किल तरीन टास्क समझा जा रहा है। इस वक्त खलीजी ममालिक के लिए सफर करने वालों की मुश्किलात बढ़ गई हैं क्योंकि सबसे ज्यादा खलीजी ममालिक की फ्लाइट्स मनसूख की जा रही हैं। आलमी माहिरीन का कहना है कि यह टेक्निकल मसला नहीं है, यह एक बदतरीन साइबर हमला है जिसे या तो भारत ने खुद किया है या फिर इसके हरीफ ममालिक की तरफ से किया गया है, ताकि भारत को यह बताया जा सके कि मजीद किसी भी किस्म के फॉल्स ऑपरेशंस की मंसूबाबंदी ना की जाए। भारतीय आईटी माहिरीन इस सूरत हाल में बेबस दिखाई दे रहे हैं। ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद जहां भारतीय अफवाज पर सवालिया निशान उठाए गए थे, अब इस साइबर हमले के बाद भारतीय आईटी एक्सपर्ट्स की काबिलियत पर भी सवालात उठाए जा रहे हैं। इतनी बड़ी तादाद में तैयारों का ग्राउंड हो जाना बहुत से शकूक पैदा कर रहा है। खुद भारतीय अवाम इस सिचुएशन को समझने से कासिर है। दिल्ली से मुंबई, मुंबई से जयपुर, गुजरात, हर तरफ अफरा तफरी नजर आ रही है। पहले मरहले में इंतजामिया की तरफ से इसे सिस्टम ग्लिच बताया गया, लेकिन बाद में पता चला कि भारतीय एविएशन और तैयारों की नेविगेशन के सिस्टम में बदतरीन छेड़छाड़ की गई है, जिससे फॉल्स सिग्नल्स आना शुरू हो गए। फिजा में मौजूद परवाजों को डाइवर्ट के सिग्नल मिलने लगे। फॉल्स सैटेलाइट सिग्नल्स की वजह से भारतीय एयरपोर्ट से उड़ने और वहां पहुंचने वाले जहाजों को डायरेक्शन की मालूमात मिलना बंद हो गई। दिल्ली और मुंबई की फ्लाइट्स की कंडीशन इस हद तक भयानक हो गई कि कॉकपिट में पायलट्स को दिल्ली के बजाय नेपाल और दीगर इलाकों की डायरेक्शन के सिग्नल्स मिलने लगे, जो किसी बदतरीन फिजाई हादसे की वजह बन सकता था। कहा जा रहा है कि यह सब अचानक नहीं हुआ, बल्कि जुमे के दिन से 2-3 दिन पहले यह सूरत हाल पैदा हो चुकी थी। भारतीय पायलट्स की तरफ से तमाम एयरलाइंस के पायलट की तरफ से फॉल्स सिग्नल्स की शिकायत दर्ज कराई गई थी, लेकिन मामला कंट्रोल ना हो सका। आलमी मीडिया का कहना है कि भारत एविएशन इस वक्त तारीखी मुश्किलात में नजर आ रही है। कोविड के बाद इस तरह के हालात पहली बार देखे गए हैं, क्योंकि अब यह वाजे हो चुका है कि जिस तरह से एविएशन और नेविगेशन के सिस्टम को कंफ्यूज करके फॉल्स सिग्नल्स दिए जा रहे हैं, यह कोई टेक्निकल ग्लिच नहीं है, यह एक मुनज्जम और बदतरीन साइबर हमला है जिसकी माजी में कोई मिसाल नहीं मिलती। ऐसे बहुत से हमले ऑपरेशन संदूर में पाकिस्तान की तरफ से किए गए थे, जिससे भारतीय अहम इदारे मफलूज हो गए थे। वो हमले जंग बंदी के साथ ही खत्म कर दिए गए थे, लेकिन यह हमला भारतीय साख, भारतीय एविएशन, भारतीय इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्सपर्ट्स पर एक चैलेंज बनकर आया है, जिसने मईशत को हिलाकर रख दिया है। फजाई बंदिश के बाद भारतीय फजाई कंपनियां पहले ही मुश्किलात का शिकार है। इस हमले ने पूरे भारत को हैरान कर दिया है। भारत ऑपरेशन सिंदूर 2 की तैयारी में मसरूफ है। तमाम अफवाज बॉर्डर पर तैनात है। दूसरी तरफ यह हमला मामलात को मजीद कशीदा कर रहा है। इस साइबर हमले के बाद एक तासुर यह भी कायम हो रहा है कि यह हमला भारत की तरफ से खुद किया गया है, क्योंकि भारत जानता है कि पाकिस्तान के साथ वो जंग की तैयारी में मसरूफ है। पाकिस्तान की तरफ से ऐसा कोई भी अगर हमला किया जाता है तो भारत ने उसे किस तरह से कंट्रोल करना है, किस तरह से हसद को महफूज रखना है ताकि वो अपनी तैयारी को मुकम्मल कर सके। और दूसरी तरफ यह भी हो सकता है कि यह हमला पाकिस्तान या चाइना की तरफ से किया गया हो, ताकि एक ये सबक सिखाया जा सके कि जिस ऑपरेशन 2 की बार बार बात कर रहे हैं, धमकियां दे रहे हैं, इससे पहले ही आपको इन हालात में झोंक दिया जाएगा जिसमें ना फौज होगी ना जंग का मैदान, लेकिन आपको मुआशी तौर पर मफलूज कर दिया जाएगा।
افغانستان کی طالبان حکومت نے واضح کیا ہے کہ حالیہ مذاکرات اسی نتیجے پر نہ پہنچنے کے باوجود پاکستان کے ساتھ جنگ بندی برقرار رہے گی۔ طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے اپنے تازہ بیان میں کہا کہ پاکستانی فریق کے غیر ذمہ دارانہ رویے کے باوجود ہم امن کے تسلسل کے حامی ہیں۔ انٹرنیشنل میڈیا رپورٹس کے مطابق ترکی میں ہونے والے مذاکرات میں دونوں ممالک کے درمیان دہشت گردی، سرحدی کشیدگی اور سلامتی کے معاملات پر بات چیت ہوئی، تاہم کوئی حتمی معاہدہ طے نہ ہو سکا۔ طالبان ترجمان نے کہا کہ پاکستان نے اپنی سلامتی کی تمام ذمہ داری افغان حکومت پر ڈالنے کی کوشش کی، جبکہ خود کوئی عملی قدم اٹھانے پر آمادہ نہیں ہوا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستانی وفد کا غیر تعمیری رویہ کسی مثبت نتیجے پر نہیں پہنچ سکا۔ دوسری جانب پاکستان کے وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے تصدیق کی کہ ترکی میں ہونے والے مذاکرات مشکلات کا شکار ہے۔ ان کے مطابق افغانستان کو کے خلاف مؤثر اقدامات کرنے ہوں گے تاکہ سرحد پار حملوں کا سلسلہ ختم ہو۔ ذرائع کے مطابق قطر میں 19 اکتوبر کو ہونے والے عارضی جنگ بندی معاہدے کے بعد ترکی میں یہ پہلا براہ راست رابطہ تھا، جس کا مقصد جنگ بندی کو مستقل شکل دینا تھا۔ تاہم بات چیت کے دوران سپن بولدک سرحدی علاقے میں جھڑپوں نے ماحول کو مزید کشیدہ کر دیا۔ ضلعی اسپتال کے ایک عہدیدار کے مطابق سپن بولدک میں ہونے والی لڑائی میں 5 افراد ہلاک ہوئے، جن میں 4 خواتین اور 1 مرد شامل تھے۔ افغان ترجمان نے کہا کہ طالبان نے مذاکراتی احترام اور عام شہریوں کے تحفظ کے پیش نظر جوابی کارروائی سے گریز کیا۔ ادھر پاکستان نے الزام عائد کیا ہے کہ افغان سرزمین سے عسکریت پسند گروہ بالخصوص کالعدم تحریک طالبان پاکستان (TTP) پاکستان میں حملے کر رہے ہیں، جبکہ طالبان حکومت ان الزامات کی تردید کرتی ہے۔ پاکستان کا موقف ہے کہ افغان حکومت کو اپنی سرزمین سے دہشت گرد نیٹ ورکس کے خاتمے کی ضمانت دینی چاہیے، جبکہ افغان حکام کا کہنا ہے کہ وہ اپنی علاقائی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ پاکستان پر بھی مسلح گروہوں کی حمایت کا الزام لگاتے ہیں۔ افغان حکومت کے مطابق وہ اب بھی بات چیت کے دروازے کھلے رکھنا چاہتی ہے تاکہ دونوں ممالک کے درمیان غلط فہمیوں کو ختم کیا جا سکے۔ تاہم انہوں نے خبردار کیا کہ اگر پاکستان نے یک طرفہ اقدامات کیے تو جوابی موقف پر غور کیا جا سکتا ہے۔ ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے کہا ہے کہ سڑک پر مقررہ لین کی پابندی کرنے سے ٹریفک کے بہاؤ میں بہتری آتی ہے اور سلامتی کے معیار میں اضافہ ہوتا ہے۔ محکمے نے لائنوں کو عبور کرنا یا غیر منظم انداز میں لین بدلنا ٹریفک خلاف ورزی ہے۔ ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے وضاحت کی ہے کہ سڑک پر مقررہ لینز کی حدود کی پابندی نہ کرنے پر 300 ریال سے 500 ریال تک جرمانہ ہو سکتا ہے۔ یہ انتظامیہ کی ٹریفک کے بہاؤ کو منظم کرنے اور ڈرائیونگ کے دوران غلط رویوں کو کم کرنے کی مسلسل کوششوں کا حصہ ہے۔ مقررہ لین کی پابندی ذمہ دارانہ ٹریفک کلچر کی عکاسی کرتی ہے اور لینز کے درمیان اچانک تبدیلی سے ہونے والے حادثات کو کم کرتی ہے۔ نیز یہ خاص طور پر شہروں میں اور ہائی ویز پر ہائی ٹریفک والے راستوں میں ٹریفک کے بہاؤ کو بہتر بنانے میں مددگار ہے۔ انتظامیہ نے ڈرائیور سے اپیل کی کہ وہ رہنما بورڈز اور سڑک کی لائنوں کی پیروی کریں اور لین بدلتے وقت سگنلز کا استعمال کریں۔